दोस्तों, बज़्म अंजुम नज़्म का एक और शेर, आज हम उसकी वजाहत करते हैं। ए शब के पास बानो, ए आसमां के तारों, ताबंद पाऊं सारी गर्दों नशीं तुम्हारी। गुज़श्ता एपिसोड में मैं कह चुका हूँ कि आसमान का फरिश्ता जब आया तारों की महफिल में और उसने एक आवाज मारी, एक आवाज लगा, उन्हें कहा, क्या कहा? यही कहा जिसकी मैं इस वक्त वजाहत कर रहा हूँ। आसमान का फरिश्ता, तशरीह से पहले हम मुश्किल अल्फाज का आसान उर्दू में तर्जुमा करते हैं। मसलन शब फारसी लफ्ज है, रात, पासबां रखवाली करने वाला, पहरा देने वाला, हिफाजत करने वाला। इसी तरह से आसमां, हेवन, स्काई, ऊपर जो हम नील को आसमान देखते हैं, गगन जो है, आसमान जो है, आकाश भी इसे हिंदी में कहते हैं, तो स्काई भी कह सकते। ताबंदा, चमकेला, चमकती हुई। गर्दों नशीं, गर्दों फलक को कहते हैं, आसमान को कहते हैं। ऊपर जो हेवन्स हैं उनको गर्दों कह सकते हैं। नशीं, बैठने वाला, गर्दों नशीं, आसमान पे बैठे हुए। तो इस तरह से गुज़श्ता एपिसोड में मैंने आपको कहा है कि आसमान का फरिश्ता तारों की महफिल में आया और उसने आवाज दे दी। क्या आवाज दे दी? आसमानी फरिश्ता ने तारों की महफिल में मुखातिब आसमानी फरिश्ता ने तारों की महफिल में कहा कि ऐ रात के वक्त चमकने वाले तारों, तुम रात के पासबान, तुम्हारी पूरी कहकशा आसमान पर बैठी पूरे नज्म के साथ चमकती हुई नजर आती। आसमानी फरिश्ता ने तारों की महफिल में कहा कि ऐ रात के वक्त चमकने वाले तारों, तुम रात के पासबान, तुम्हारी पूरी कहकशा आसमान पर बैठी पूरे नज्म के साथ चमकती हुई नजर आती। एक और शेर बज़्म अंजुम का, छेड़ो सरूद ऐसा जाग उठे सोने वाले, रहबर है काफिलों की ताबे जबी तुम्हारी। शायर जो है, छेड़ो सरूद ऐसा जाग उठे सोने वाले, रहबर है काफिलों की ताबे जबी तुम्हारी। पहले तो मुश्किल अल्फाज का तर्जमा। सरूद, मौसीकी, नगमा, गिनाइयत, जागना, सोने से जब कोई उठता है, बेदार होता है, तो हम कहते हैं वो जाग उठा। रहबर, रास्ता दिखाने वाला। काफिला, जो रेगिस्तानों और दूर दराज इलाकों में जो ऊंटों के, घोड़ों के, मवेशियों के साथ काफिले चलते हैं, बहुत दूर दराज सफर करते हैं, तो उनके साथ पूरी तरह से तमाम चीजें, लोग होते हैं, तो कुल मिलाकर उसे काफिला, कारवां। ताबे जबीन, जबीन फारसी में माथे को कहते हैं, ताब चमक को कहते हैं, माथे की चमक। छेड़ो सरूद ऐसा, आसमान का फरिश्ता तारों से मुखातिब होते हुए कहता है कि ऐ तारों, एक ऐसा सरूद भरा नगमा गाओ जिसे सुनकर दुनिया वाले गफलत की नींद से बेदार हो जाएं, क्योंकि तुम्हारा तो खासा है कि तुम रात में चलने वाले काफिलों को मंजिल की जानिब रहबरी करते। कदीम जमाने में तारों की ही बदौलत रात की तारीकी में रास्ता खोजा जा सकता था। आसमान का फरिश्ता तारों से मुखातिब होते हुए कहता है कि ऐ तारों, एक ऐसा सरूद भरा नगमा गाओ जिसे सुनकर दुनिया वाले गफलत की नींद से बेदार हो जाएंगे, क्योंकि तुम्हारा तो खासा है कि तुम रात में चलने वाले काफिलों को मंजिल की जानिब रहबरी करते हो। कदीम जमाने में तारों की ही बदौलत रात की तारीकी में रास्ता खोजा जा सकता था। ये तो हम ब्रैकेट में रखें, ये वजाहत के लिए। और बज़्म अंजुम का ये शेर, आईने किस्मतों के तुमको ये जानते हैं, शायद सुने सदाएं अहले जमीन तुम्हारी। मुश्किल अल्फाज का तर्जमा। आईना, शीशा जिसमें से हम चेहरा देख सकते हैं, दर्पण हिंदी में इसको कहते हैं। मिरर, किस्मत, मुकद्दर, बख्त, मुकद्दर, तकदीर, हिस्सा, सदा, आवाज, अहले जमीन, जमीन पर रहने वाले लोग, जमीन पर रहने वाले। तो देखिए, आसान असलूब में इसकी तशरीह और इसका तर्जमा यूं है, फरिश्ता तारों से कहता है कि लोग अपना मुकद्दर और फाल आपसे ही हासिल करते हैं। वो आसमान के तारों को अपनी किस्मतों का आईना समझते। मैं उम्मीद करता हूँ कि जमीन पर रहने वाले लोग आपकी बात को मान जाएं। फरिश्ता तारों से कहता है कि लोग अपना मुकद्दर और फाल आपसे हासिल करते हैं। वो आसमान के तारों को अपनी किस्मतों का आईना समझते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि जमीन पर रहने वाले लोग आपकी बात को मान जाएंगे। एक और शेर नज्म बज़्म अंजुम का, रुखसत हुई खामोशी तारों भरी फजा से, वुसअत थी आसमां की मामूर इस नवा। पहले तो मुश्किल अल्फाज का आसान उर्दू में तर्जमा करेंगे। रुखसत, किसी चीज का रुखसत होना,
رخصت یعنی چلے جانا، کسی چیز کا لیو لینا، رخصت ہونا، چلے جانا۔ آسمان رخصت، چلے جانا، خاموشی، سکوت، چپ چاپ رہنا، فضا اوپر جو کھلی فضا ہے، ویکیوم ہے، آسمان۔ تو وسعت ایک لفظ ہے، وسعت، وسعت مینز وائڈنس، کشادگی، جب کوئی چیز وائڈ ہو، کشادہ ہو۔ آسمان آکاش کو کہتے ہیں، سکائی کو کہتے ہیں، ہیون کو کہتے ہیں۔ معمور لبریز، بھرا ہوا، مثلا پانی کا گلاس پانی سے لبریز ہے، معمور ہے۔ نوا آواز دے۔ دوستو اس کا ترجمہ اور تشریح یوں ہے، رخصت ہوئی خاموشی تاروں بری فضا سے، تاروں بری کہکشاں نے جب فرشتے کی باتیں سنی تو انہوں نے ایک دم خاموشی توڑ دی اور بول ایسی زوردار آواز میں گرجنے لگے کہ وسیع و عریض آسمان بھی ان صداؤں سے گونج اٹھا۔ تاروں بری کہکشاں نے جب فرشتے کی باتیں سنی تو انہوں نے ایک دم خاموشی توڑ دی اور بول ایسی زوردار آواز میں گرجنے لگے کہ وسیع و عریض آسمان بھی ان صداؤں سے گونج اٹھا۔ ایک اور شعر یوں ہے، حسن ازل ہے پیدا تاروں کی دلبری میں، جس طرح عکس گل ہو شبنم کی آرزو۔ پہلے مشکل الفاظ کا ترجمہ۔ حسن ازل، آفرینش، ابتدائے آفرینش کی خوبصورت یعنی اللہ کا حسن، دلبری دلجوئی، رہنمائی، عکس پھول کا عکس، پھول کی پرچھائیاں، شبنم کی آرسی، شبنم کا آئینہ۔ حسن ازل ہے پیدا تاروں کی دلبری میں۔ اب تارے اس انداز میں بول رہے ہیں کہ ان کی باتوں میں کشش ہے اور جاذبیت بھی۔ کہتے ہیں ابتدائے آفرینش سے ہی تاروں میں ایک رہنمائی اور دلبری کا نمایاں اظہار ملتا ہے۔ وہ اس طرح سے باہم دیگر جڑے ہوئے ہیں جس طرح سے پھول کا عکس شبنم کے قطرے پر پڑتا ہے اور اپنی چمک دھمک اور یگانگت قائم کرتا ہے۔ اب تارے اس انداز میں بول رہے ہیں کہ ان کی باتوں میں کشش ہے اور جاذبیت۔ کہتے ہیں ابتدائے آفرینش سے ہی تاروں میں ایک رہنمائی اور دلبری کا نمایاں اظہار ملتا ہے۔ وہ اس طرح سے باہم دیگر جڑے ہوئے ہیں جس طرح سے پھول کا عکس شبنم کے قطرے پر پڑتا ہے اور اپنی چمک دھمک اور یگانگت قائم کرتا ہے۔ بزم انجم کا یہ شعر، آئین نو سے ڈرنا، طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں۔ اب تارے جو ہیں آسمانی فرشتے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں، اور اس سے پہلے مشکل الفاظ کا آسان اردو میں ترجمہ، آئین نو نیا دستور، طرز کہن پرانا طریقہ، اڑنا کسی چیز پر لگے رہنا، کاربند رہنا، قائم رہنا، منزل مقام آخر، ڈیسٹینیشن نشانۂ منزل، کٹھن مشکل۔ تارے آسمانی فرشتے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ زمین پر رہنے والے انسان کے لیے نئے دستور اور بدلتے ہوئے حالات سے خوف زدہ ہونا اور پرانی روایات پہ قائم رہنا بہت مشکل مسئلہ ہے۔ قوموں کی زندگی میں یہی مرحلہ سب سے زیادہ دشوار ہے۔ دراصل انہیں روایت و تجدد کا ایک خوشگوار سنگم قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ لائن واوین میں رکھیں گے، یہ اضافی ہے۔ تارے آسمانی فرشتے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں کہ زمین پہ رہنے والے انسان کے لیے نئے دستور اور بدلتے ہوئے حالات سے خوف زدہ ہونا اور پرانی روایات پر قائم رہنا بہت مشکل مسئلہ ہے۔ قوموں کی زندگی میں یہی مرحلہ سب سے زیادہ دشوار اور کٹھن ہے۔ دراصل انہیں روایت و تجدد کا ایک خوشگوار سنگم قائم کرنے کی ضرورت ہے۔